फ्रॉड की डिग्री लेके आ जाओ और पार्लियामेंट में घुस जाओ या डॉक्टर बन जाओ या इंजीनियर बन जाओ। खुदा के वास्ते हर वक्त हम शॉर्ट टर्म चीजों के बारे में सोचते हैं, लॉन्ग टर्म के बारे में क्यों नहीं सोचते? दूसरी बात ये, एक सेकंड हनीफ, तुमने मेरी 3 चांसेस ले लिए। जी आप फरमाइए। दूसरी बात ये है कि ये लोग एक बात नहीं समझते, ये लोग बार बार कह रहे हैं सोचे समझे बगैर कि जी अवाम की अदालत सबसे बड़ी, अवाम की अदालत। मैं मानती हूं अवाम की अदालत सबसे बड़ी है, ठीक है। जिस दिन अवाम आपको ये कहेगी कि हम आपको टैक्सेस, एक सेकंड जी, जिस दिन अवाम आपको ये कहेगी कि हम आपको टैक्सेस देते रहे और आपने हमें गवर्नेंस नहीं दी और अब हम आपको टैक्सेस नहीं दे रहे, तो उस वक्त क्या ये उसी अदालत को सुनेंगे, अवाम की अदालत को? क्या बातें करते हैं ये लोग, इट मेक्स नो सेंस। तो क्या करेंगे मुझे बताइए, ये क्या करें? आपके ज़हन में इस प्रोसेस को चलने दें, अगर कोई निकल भी रहा है तो ठीक है। ये प्रोसेस बदनीति पर मबनी है, जैसे ये ला बदनीति पर था, ये प्रोसेस जो पार्लियामेंट में ये बैठे हुए हैं। बात ये है सिर्फ, और कोई बात नहीं है। कल पार्लियामेंट नहीं है लोगों की। अच्छा, ये अजीब बात है कि जिस बंदे ने जाली डिग्री पेश किया वो ठीक है, उसकी नीयत ठीक है, और जो कानून है वो बदनीति में बनाया गया। आप काठिया साहब, आप देखिए, आप वजीर तालीम है, वजीर तालीम है, पूरी कौम आपको देख रही है। वो बच्चे हैं जो स्कूलों में पढ़ रहे हैं, कॉलेज में पढ़ रहे हैं, यूनिवर्सिटीज में पढ़ रहे हैं। आप वजीर तालीम है, आप तो कम अज कम ख्याल करें। जाली डिग्री के हम खिलाफ हैं, इसमें क्या किसी स्टूडेंट को जाली डिग्री मिल सकती है? कोई गलती देखे, मेरी बात सुने, ये बात नहीं है। गलत तरीके से अगर तोड़ा गया तो मैं कहता हूँ ला रहे, लेकिन 5 साल आपकी जमात रही है। मेरी बात सुनिए जी, 5 साल के अंदर ठहरे, कोई भी नहीं बोला, मेरी बात, एक भी आदमी नहीं निकला। देखे ना, ये उस असेंबली में से किसको निकाला साहब? ये जो बात है ना, 5 साल तक अदालतें मौजूद रही, कौन सी अदालतें, कौन सी नहीं, इसी मुल्क की अदालतें थी, बिल्कुल ठीक है जी। उसके अंदर जो है उन अदालतों ने क्यों नहीं फैसले किए? इसलिए नहीं किए कि उस डिक्टेटर ने उन जजेस के गर्दन के ऊपर अंगूठा रखा हुआ था और कहा था कि इसको नहीं करना, इसको नहीं करना, इसको नहीं करना। मैं एक में जवाब, इसको नहीं करना और इसको नहीं करना, सबको साथ मिलाने के लिए। लेकिन ये कमजोरी किसकी साबित होती है? पॉलिटिशियन की। कि पॉलिटिशियन अपनी कमजोरी क्यों दे? क्यों कोई ISI का या MI का कोई मेजर या कर्नल फोन करके उसको कहें कि मैं तुम अपनी वफादारी बिल्कुल भाई साहब, क्योंकि मैंने यहाँ पर ब्रेक लेनी है। बात बड़ी दिलचस्प जो हनीफ अब्बासी साहब ने कहा कि डेफिनेटली ज़ाहिर पार्लियामेंटेरियन की जिम्मेदारी बनती है कि वही जब एक डिक्टेटर के साथ मिल जाएंगे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में से लोग टूट के उनके साथ हो जाएंगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का बहुत बड़ा धड़ा टूट के मुस्लिम लीग काफ बन जाएगा, सारी पोलिटिकल पार्टीज, जमात इस्लामी भी शामिल है, MMA सारी शामिल है, वो सब लोग जब उसको 17वीं तरमीम के जरिए उसको सदर इलेक्ट कर लेंगे या मान लेंगे, तो फिर डेफिनेटली इस किस्म की सूरत हाल पैदा होगी। एक छोटी सी ब्रेक लेंगे और ब्रेक के बाद वापस आते हैं। साहब, अभी ताज़ा खबर मिली है कि डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल रावलपिंडी के 220 मुलाजमीन को जाली डिग्री रखने की वजह से उनको नौकरी से बर्खास्त कर दिया गया। मेरा ख्याल है इनकी भी छोटी सी गलती से इनको भी माफ कर देना चाहिए, तो पता नहीं क्यों नहीं माफ किया। एक दूसरी बात यह है कि अभी एक इतला चंद दिनों से ये गर्दिश कर रही है कि BA की शर्त के हवाले से एक नया बिल पार्लियामेंट में लाया जा रहा है और इस बिल के तहत उन तमाम जो जाली डिग्री होल्डर्स हैं उनको इंडेमनिटी मिल जाएगी कि वो अपनी सीट जो है वो इंटैक्ट रख सकते हैं पार्लियामेंट में। हनीफ भाई साहब, अगर इस किस्म का बिल आ गया तो आपकी पार्टी का क्या मौकफ होगा? मेरा ख्याल है अगर पार्टी ने ये मौकफ इख्तियार किया है कि हम किसी जाली डिग्री वाले को टिकट नहीं देंगे, तो मैं जाती तौर पर भी अपनी राय देना चाहता हूं आपकी के जरिए कि हम तो किसी दौर के ऊपर ऐसे बिल की हमायत नहीं करेंगे और अगर कोई भी न करे तो मैं खड़ा होकर उसकी मुखालफत करूंगा। और उसकी बुनियादी वजह यह है कि मैं समझता हूं कि जो बात आप कह रहे हैं, हम पार्लियामेंटेरियन जो है हमें एक मजबूत और मुस्तहकम बुनियादों के ऊपर खड़ा होना चाहिए और करेक्टरफुल होना चाहिए लोगों को, ताकि हम अपनी आवाम की सही मानों में नुमाइंदगी कर सकें और हम हक और सच की जो आवाज को बुलंद कर सकते हैं। अच्छा, 162 ऐसे अरकान हैं कि जिनके बारे में ये ख्याल है सबका और उनका ताल्लुक जो क्योंकि कौमी असम्बली से है, जिनकी डिग्रियां जाली हो सकती हैं। अब अगर फर्ज करें कि इतनी बड़ी तादाद में लोग निकल जाते हैं वहां से, तो डेफिनेटली मिड टर्म इलेक्शन की तरफ जाना पड़ेगा। आप तैयार हैं मिड टर्म इलेक्शन के लिए? देखें, अक्सर जब मिड टर्म इलेक्शन की बात की जाती है ना, तो बड़ी डेमोक्रेटिक जो फोर्सेज होती हैं वो भी थोड़ी सी डिफेंसिव हो जाती हैं और किसी जगह अग्रेसिव हो जाती हैं कि नहीं ये तो कोई शजरे ममनू है, इसके तो पास ही नहीं जाना। तमाम डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर, डेमोक्रेटिक कंट्रीज के अंदर ये मिड टर्म इलेक्शन होते हैं। हिंदुस्तान में हुए हैं, फ्रांस में हुए हैं, UK में हुए हैं, हर जगह के ऊपर हुए हैं। मैं ये कहना चाहता हूं कि आप अगर ये सूरत बहुत ज्यादा जिस तरीके से अभी हायर एजुकेशन की तरफ से गई हैं डिग्रीज, अगर वहां से ज्यादा तादाद में और जो शुनीद है
پتہ نہیں، اللہ نہ، میں نہیں کہتا کہ اللہ کرے کہ یہ سچ ہو کہ 14 کے قریب یا اس سے بھی زائد 14 وفاقی وزراء جو ہیں وفاقی وہ بھی وزراء خطرے میں ہیں اور بڑی بڑی امپورٹنٹ پوسٹ کے اوپر ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر تو ایسی صورتحال اختیار ہو جاتی ہے اور سب مل جل کر یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ اب ہمیں عوام کے پاس دوبارہ جانا چاہیے، تو میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی حرج ہے. قاری صاحب، آپ محسوس کرتے ہیں کہ مڈ ٹرم الیکشن کی طرف جا رہا ہے اور یہ ساری صورتحال اس لیے پیدا کی جا رہی ہے کہ مڈ ٹرم الیکشن ہو جائیں اور آپ کا اقتدار ختم ہو جائے؟ شاہد صاحب، میری اپروچ جو اس طرف یہ ہے کہ مڈ ٹرم ہو یا مارشل لا لگے، ماشاء اللہ کے بھی چانسز ہیں. میں بات کر رہا ہوں کہ آج تک اسمبلیاں 2-2.5 سال تک نہیں چلتی رہی، 2 سال بعد مہینے گنتے تھے. نہیں، ہماری 5 سال چلی. سنیں، آپ کی ماشاء اللہ کے شیلٹر میں کوئی ماشاء اللہ نہیں. ماشاء اللہ پریزیڈنٹ کے شیلٹر میں چلیے، آپ کنٹروورشل کیوں ہوتی ہیں؟ آپ میری بات سن لیں. سر یونیفارم تھی. بات یہ ہے کہ کوئی اسمبلی تو آزاد اسمبلی جو عوام کی چنی اسمبلی ہے اس کو 5 سال پورے کرنے دیں. اب اگر عدالتی طریقے سے ہٹایا جائے یا مڈ ٹرم ان جعلی ڈگریوں کا بہانہ بنا کے، میں سمجھتا ہوں لیٹ ڈاؤن کیا جائے پارلیمنٹ کو، اور اس کو اس بہانے پہ پہلے اسمبلیاں ٹوٹتی رہیں کہ جی یہ کرپٹ ہیں، یہ ہے، وہ ہے، ہر حکومت کو توڑا. اچھا، اسمبلی توڑنے کے لیے ساری حکومت توڑنے کے لیے اسمبلیاں بھی توڑنی پڑتی تھی. اب صورتحال یہ ہے کہ اگر یہ اسمبلی مڈ ٹرم کے نام پہ جعلی ڈگریوں کے ذریعے یا کسی عدالتی کے ذریعے، میں سمجھتا ہوں کہ دس ول بی دا کنٹینیوٹی آف دیٹ ایکٹ، کہ جو ماضی میں مارشل لا لگتا ہے یہ بھی اسی طرح کا ایک ایکٹ ہوگا. لیکن اس میں فوج تو انوالو ہے ہی نہیں کسی جگہ پہ. قاری صاحب، کہاں فوج آپ کو مجبور کر رہی ہے؟ میں اس بات کو چھوڑو، آپ وہ باتیں میرے سے نہ کروائیں جو آپ جانتے ہیں. سمجھ آئی نا جی؟ بات یہ ہے کہ آپ بھی جانتے ہیں کہ کتنے کو مطلب ہے کہ الوف ہیں، اور ہم بھی جانتے ہیں. آپ جانتے ہیں، میں نہیں جانتا. بات یہ ہے، آپ جانتے ہیں، بات یہ ہے کہ عدالتوں کسی بھی طریقے سے اسمبلی کو اگر دھکیل کر مڈ ٹرم کے نام پہ بھی توڑا جائے یا ختم کیا جائے تو یہ میں سمجھتا ہوں. اچھا، خطرہ ہے مڈ ٹرم الیکشن کا؟ نیور، کوئی خطرہ نہیں ہے. ڈگریاں اگر ساری بھی جعلی ہو تو بھی کوئی خطرہ نہیں ہے. ایک لا موجود ہے، اس کو آپ جا کے ضمنی الیکشن ہو رہے ہیں، آپ کیا اوور رائٹ سب کچھ ہو جائے گا؟ ایسا تو نہیں ہوگا. کوئی پرابلم نہیں. اسمبلیوں کا ٹوٹنا جمہوریت کی نفی ہے، کسی بھی بہانے سے ٹوٹے. نہیں، مڈ ٹرم الیکشن کی بات ہو رہی ہے. مڈ ٹرم الیکشن تو جمہوریت جو ہے پارلیمانی جمہوریت کا حصہ ہے. نہیں، مڈ ٹرم الیکشن 10 سال بعد تو نہیں ہوگا نا، مڈ ٹرم نہیں ہوگا نا. آزاد اسمبلی کوئی تو 5 سال پورے. اچھا، آپ بتائیں، آپ کی پرفارمنس ٹھیک ہے نا پارٹی کی؟ آپ میری بات سنیں، زبردست ہے نا. میری بات سنیں. آپ آج الیکشن کروا کے دوبارہ 2/3 میجارٹی لے کے واپس آ جائے پارلیمنٹ میں، مضبوطی کے ساتھ حکومت کریں. میرا کیا گناہ ہے کہ میں پھر دوبارہ الیکشن میں جاؤں؟ بھائی کیوں الیکشن میں جانا غلط ہے، بالکل غلط ہے. الیکشن میں جانا گناہ ہے. اتنا ایکسپینسو بنا دیا گیا ہے کہ اتنا 5-2 سال کے بعد کام افورڈ ہی نہیں کر سکتی. نہیں، کس نے بنا دیا الیکشن مہنگا؟ سرمایہ دار نے، کیپٹلسٹ نے، جاگیردار نے. میں کون جاگیردار ہے، کون کیپٹلسٹ ہے آپ کی پارٹی میں؟ مجھے بتانا جنہوں نے مہنگا. آپ نہیں جانتے، مہنگا کر دی ساری جیسے. اچھا، نوشین صاحب کو شامل کرتے ہیں. نوشین صاحب، مجھے یہ بتائیے، دوبارہ نہیں کہتا اگر یہ نیا بل آ گیا تو آپ کی پارٹی کیا کرے گی؟ نہیں جی، ہم بالکل کبھی بھی نہیں سپورٹ کریں گے. ہمارے تو بالکل یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. میں بہن بات کری، کوئی نہیں. اگر اوپر پارٹی پہ کوئی فیصلہ ہو جاتا ہے لیڈر کا تو وہ تو سب کو ماننا پڑے گا. میرا نہیں خیال چودھری صاحب یا پرویز الہی صاحب سپورٹ بھی نہیں، درست ہو، کبھی بھی نہیں کریں. لیکن میں یہ بات کہہ رہا ہوں، آپ کا رابطہ ہو گیا پرویز الہی صاحب کا؟ نہیں، مجھے کیا پتا. اور ہمارے یہاں آپ اتنے کانفیڈنس سے کیوں کہہ رہے ہیں؟ ہمارے یہاں تو جی ان کا رکا نکلی ہیں. اور دوسری بات، ابھی آپ مڈ ٹرم پولس کی بات کر رہے تھے. لیٹ می ٹیل یو، اگر مڈ ٹرم پولس کو لایا بھی نا، یہ لوگ خود لائیں گے. اس کا بڑا سمپل سا، یہ جو آپ نے سنا ہے روز کہتے ہیں کہ جی یہ 5 سال بعد بھی ہم تھمپنگ میجورٹی کے ساتھ آئیں گے. کیوں؟ ابھی وہ کہہ رہے ہیں 5 سال پورے کریں. 5 سال پورے کریں. اگر اسمبلیز چلی بھی گئی، ان کا پریزیڈنٹ تو وہی رہے گا. جب ہم 2013 5 سال پہ چلنے کے بعد پھر بھی، کیونکہ وہ سپٹمبر میں الیکٹ ہوئے تھے، وہ پھر بھی وہاں رہیں گے ٹو مینیپولیٹ دی اسمبلیز. سو اگر کوئی الیکشن لایا بھی، یہ میں آپ کو بتاؤں، یہ جو بابر امان صاحب بانٹتے ہوئے پھر رہے ہیں چاروں طرف، یہ کیوں کر رہے ہیں؟ ان کا کوئی مقصد تو ہے. There will be one assault on the judiciary. There will be something regarding وہ اپنا نیو چیف، آرمی چیف اور وٹ ایور. اور اگر یہ دونوں چیزیں کام کر گئی تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ دیکھیے گا سپٹمبر تک کہ یہ خود الیکشن بلائیں گے. اچھا، یہ بتائیے نہیں ویسا واقعی سپٹمبر تک خود الیکشن کروا دیں گے؟ مجھے نہیں لگتا. بس صاحب میری بات سنیں، ہمیں بڑے ٹھنڈے دل و دماغ سے یہ باتیں سوچنی چاہیے. کیا سوچنا چاہیے کہ اگر 40 وزراء اور اسٹیٹ منسٹر اگر ان کی ڈگریاں جعلی نکل آئیں، جو پہلے میں نے کہا کہ اللہ نہ کرے ایسا،
14 40 میں نہیں 40 میں 40 کی اچھا ساری کیبنٹ کی بات ساری نہیں، وہ تو 92 ہے، میں تو احتیاط سے بات کر رہا ہوں، اچھا آدھی کیبنٹ میں 40 کی بات کر رہا ہوں. اگر 40 کی نکل آئے، فرض کیا 1%، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر آپ بائی الیکشن کا انتظار کرتے کرتے